अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। मेरा नाम महनूर साजिद है और मैं आप सबको वेलनेस टॉक सीरीज़ में एक बार फिर खुश आमदीद कहती हूँ। आज इस सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ हैं वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं। तो इन बीमारियों जैसे कि डायबिटीज़, शुगर, ब्लड प्रेशर, स्ट्रोक, इन सब बीमारियों के पीछे क्या डाइटरी रिस्क फैक्टर्स हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे ट्रांस फैट्स के बारे में। कितना हम सॉल्ट का कंजम्पशन कर रहे हैं, कितना हम डेली शुगर का कंजम्पशन कर रहे हैं, ये तमाम वो रिस्क फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से एनसीडीज़ बढ़ती हुई नज़र आती हैं। आज आज के इस एपिसोड में हम ये बात करेंगे और हम अपने मेहमान से ये जानेंगे कि ट्रांस फैट्स क्या है और ये हमारे मुल्क की फूड चेन सप्लाई में कितना मौजूद है और इसके क्या मेजर सोर्स है और क्या इसके ऊपर क्या कोई पॉलिसी या रेगुलेशन मौजूद है हमारे मुल्क में। इसके अलावा हम जानेंगे कि क्या बाकी तमाम ममालिक में भी ट्रांस फैट जैसी चिकनाई जो कि बहुत हार्मफुल है को इसके ऊपर क्या कोई रेगुलेशन बना है, क्या इसके ऊपर कोई पाबंदी लगी है ताकि ना ही ये हमारे फूड सप्लाई में हो और ना ही ये हमारी खुराक तक पहुँचे। तो आइए आगाज़ करते हैं और आज इस मौजू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मुनव्वर हुसैन साहब, जो कि फ़ूड एंड न्यूट्रिशन पॉलिसी एक्सपर्ट है और पब्लिक हेल्थ में 25 साल तजर्बा रखते हैं। थैंक यू सो मच सर फॉर कमिंग। तो हम आगाज़ करते हैं और सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी मुनव्वर साहब कि ये ट्रांस फैट्स हैं क्या, ये हमारे फूड सप्लाई में क्या सोर्सेज हैं और इनका क्या ताल्लुक़ है एनसीडीज़ के साथ। बहुत शुक्रिया मानूर। ट्रांस फैट बुनियादी तौर पर हमारी खुराक में पाई जाने वाली एक चिकनाई की एक किस्म है और इनकी ये कुदरती सोर्सेज से भी आ जाते हैं, लेकिन उनकी मिकदार बहुत कम होती है और आमतौर पर वो हमारे लिए ख़तरनाक नहीं होते। लेकिन इनकी सबसे बड़ी वजह जो है वो इंडस्ट्रियल या आर्टिफिशली जो तैयार होते हैं, जब ख़ास तौर पर जब ऑयल्स को के अंदर हाइड्रोजन गैस गुजारी जाती है, उसको ये टेक्सचर देने के लिए कि वो बनस्पति घी की या दानेदार घी की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। तो उस अमल के दौरान जो है ये ट्रांस फैट प्रोड्यूस होते हैं और सबसे ज़्यादा मिकदार में प्रोड्यूस होते हैं। उसके अलावा भी कुछ रिफाइनमेंट या मल्टीपल फ्राइंग में ट्रांस फैट प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन उनकी आमतौर पर जो मिकदार है वो कम रहती है। तो अगर इनका हम सेहत के साथ ताल्लुक़ देखें तो ये बुनियादी तौर पर जो बैड कोलेस्ट्रॉल होता है उसको हमारे जिस्म में बढ़ा देते हैं और जो गुड कोलेस्ट्रॉल होता है उसकी मिकदार को कम कर देते हैं। उसके अलावा इन्फ्लेमेशन को भी बढ़ाते हैं और इसके साथ जो रिस्क है दिल की बीमारियों का, डायबिटीज़ का और स्ट्रोक का और दीगर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का वो बढ़ जाता है। अल्टीमेटली इनकी जो खुराक के अंदर मौजूदगी है उसके हमारी सेहत के ऊपर बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं और इनकी जैसे मैंने बात की कि जो हाइड्रोजनेशन का अमल है उसके ज़रिए ये पैदा होते हैं, तो वो तमाम खुराक जिनके अंदर जो है ये हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स जो हैं या पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स इस्तेमाल होते हैं, उसके अंदर ट्रांस फैट उन खुराक में शामिल हो जाते हैं। और इसलिए ज़रूरी है कि वो तमाम खुराक जिसमें इस तरह की ट्रांस फैट बतौर इंग्रेडिएंट या पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल एज ए इंग्रेडिएंट इस्तेमाल होता है, तो उनके इस्तेमाल से इससे होने वाली बीमारियों के रिस्क फैक्टर्स जो हैं वो इंक्रीज हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। आप थोड़ा सा हम जानना चाहेंगे कि ये पीएचओज़ क्या हैं और ये कौन-कौन से फूड सोर्सेज़ में पाए जा रहे हैं? पीएचओ जैसे नाम से हम अगर इसको करें तो पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स हैं। ये बुनियादी तौर पर इंडस्ट्रियल लेवल के ऊपर जब ऑयल को एक बनस्पति की शक्ल में या घी की शक्ल में, जो आर्टिफिशियली तैयार होता है घी, उसकी शक्ल में कन्वर्ट किया जाता है तो हाइड्रोजन गैस उसमें से गुजारी जाती है। इस अमल के दौरान ट्रांस फैटी एसिड्स प्रोड्यूस होते हैं। फिर उसके बाद जो खुराक जिसके अंदर ये पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल एज ए इंग्रेडिएंट इस्तेमाल होते हैं, चंद मिसालें मैं आपके सामने रखता हूँ। फॉर एग्जांपल जिस तरह बेकरी आइटम्स हैं और उसके अलावा जो स्ट्रीट फूड्स हैं, प्रोसेस्ड फूड होती हैं, तो मार्जरीन्स या इस तरह की जो बाकी सारी चीज़ें हैं, ये इनमें ये ट्रांस फैटी एसिड्स जो हैं वो खुराक की या फूड सप्लाई है उससे शामिल होते हैं। इसी पार्शल हाइड्रोजनेशन के प्रोसेस के नतीजा में
اور پھر جو خوراک جس میں یہ پی ایچ او استعمال ہوں گے وہاں پہ یہ ٹرانس فیٹی ایسڈ جو ہے وہ کافی مقدار میں پائے جائیں گے. ایک اور اگزامپل ہمارے ہاں جو ہے وہ اسٹریٹ فوڈز کے. ہمارے ہاں کیونکہ ہماری کمیونٹی کے اندر ہمارے ہاں یہ ایک بڑا رواج ہے کہ اسٹریٹ فوڈز بہت پاپولر ہوتی ہیں, جس طرح سموسے, پکوڑے, جلیبیاں اور بہت ساری فرائیڈ فوڈز ہیں جو ہماری خوراک کے اندر استعمال ہوتی ہیں. تو یہاں پہ یہ بھی ایک بڑا سورس ہوتی ہیں ٹرانس فیٹی ایسڈ کا, جس سے ہمارے جسم میں ٹرانس فیٹی ایسڈ جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں. اچھا منور صاحب, جیسے کہ آپ نے بتایا کہ پی ایچ اوز جو ہیں یہ انڈسٹریز میں تیار ہو رہے ہیں اور یہ ڈیفینیٹلی اس میں کافی زیادہ ٹرانس فیٹس بھی موجود ہے, تو کیا دنیا بھر میں کوئی اس کے اوپر پالیسیز, نیوٹریشن اسٹینڈرڈس کیا موجود ہیں, اور کیا باقی ممالک نے کوئی ایسی پالیسی اختیار کی ہو جسے پاکستان بھی جو ہے اڈاپٹ کر سکتا ہے؟ یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا مانور. بیسیکلی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے 2018 میں ایک ریپلیس فریم ورک انٹروڈیوس کروایا تھا. یہ ریپلیس فریم ورک بیسیکلی جو ممبر کنٹریز ہیں ان کو گائیڈ کرنے کے لیے تھا کہ آپ نے خوراک کے اندر یا فوڈ سپلائی کے اندر ٹرانس فیٹ کو کیسے ختم کرنا ہے. اس میں جو پالیسی لیول کے اوپر ایکشنز ہیں, کیونکہ ایک پورا جو ریپلیس پیکیج ہے وہ مکمل گائیڈ لائن سے, ایک اسیسمنٹ سے, یہ دیکھنے سے کہ کون سے ذرائع ہیں جہاں پہ جن میں جس فوڈ سپلائی کے ذرائع جہاں پہ زیادہ ٹرانس فیٹ پایا جاتا ہے, پھر اس کو کیسے آپ نے اسیسمنٹ کرنی ہے. اسیسمنٹ کے بعد آپ نے مکمل طور پر اس کو ختم کرنے کے لیے جو اسٹریٹجیز ہیں یا فوڈ سے نکالنے کے لیے اسٹریٹجیز ہیں, پالیسی لیول پہ کیا ہوں گی, کنزیومر لیول پہ کیا کرنا ہے. تو وہ ایک مکمل پیکیج تھا. میں اس میں جو اہم ترین بات ہے کہ اس میں 2 پالیسی ایکشن جو ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی جانب سے ریکمینڈ کیے گئے. ایک پالیسی ایکشن یہ تھا کہ تمام فوڈز کے اندر جو ہے ٹرانس فیٹ کی جو لمٹ ہے اس کو ٹوٹل فیٹ کے 2% تک محدود کر دیا جائے. اور یہ ایک اچھا قدم تھا جو پاکستان میں بھی, پاکستان اسٹینڈرڈ اینڈ کوالٹی کنٹرول اتھارٹی اور پروونشل فوڈ اتھارٹیز کے تعاون کے ساتھ پاکستان میں یہ نیشنل سٹینڈرڈ بن گیا جو مارچ 2025 میں جو ہے وہ نوٹیفائی ہوا. یہ ایک اہم پروگرس تھی جس کے نتیجہ میں یہ ایک پالیسی پاکستان نے بھی اڈاپٹ کی. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایک دوسرا پالیسی ایکشن یہ ہے کہ جو پارشلی ہائیڈروجینیٹڈ آئلز ہیں جو کہ ایک بڑا سورس ہوتا ہے ٹرانس فیٹی ایسڈز کا, اس کے اوپر پابندی لگا دی جائے. اور اسے بھی مختلف ممالک نے اڈاپٹ کیا اور کچھ کنٹریز نے ان دونوں کے کو ایز اے اجتماعی پالیسی کے طور پہ بھی, یعنی ہائیبرڈ اپروچ کے طور پہ بھی استعمال کیا. اور اس کی ریزنز یہ تھیں کہ عام طور پر جو ہے یہ دونوں پالیسیز کے اندر کچھ پروز اینڈ کونس موجود ہیں, لیکن جب آپ دونوں پالیسیز کو اڈاپٹ کرتے ہیں تو آپ کے پاس جو پروٹیکشن کے چانسز ہیں, کنزیومر پروٹیکشن کے, اور ایسی خوراک جس میں ٹرانس فیٹی ایسڈ کی جو ہے وہ موجود ہوتے ہیں, ان کو کم کرنے میں زیادہ مددگار ثابت ہوتے ہیں اور خوراک سے ٹرانس فیٹی ایسڈز کو مکمل طور پر ختم کرنے میں مدد ملتی ہے. تو اس لیے دنیا میں اس وقت آدھی سے زیادہ آبادی, تقریباً 55% سے زیادہ آبادی ان ممالک میں رہتی ہے جن ممالک نے ٹرانس فیٹی ایسڈز کے اوپر کام کیا ہے اور جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے بیسٹ پریکٹس پالیسیز ہیں وہ اڈاپٹ کی ہیں. ان میں بہت سارے کنٹریز ہیں جنہوں نے ریگولیشن یا نیشنل سٹینڈرڈز کیے ہیں, یا انہوں نے پی ایچ او کو بین کیا ہے, یا دونوں کو کیا ہے. تو یہ ایک بڑا آزمودہ طریقہ کار ہے جس میں سے کچھ کنٹریز, بلکہ ان پہ جب یہ تحقیق کی گئی کہ جب انہوں نے یہ پالیسیز اڈاپٹ کی ہیں تو کیا ان کنٹریز میں بینیفٹ ہوا کہ جس سے ان پالیسیز کی افیکٹونیس کو میئر کیا جا سکے. تو میکسیکو, اس کے علاوہ پیرو, انگلینڈ اور جو ڈینمارک, یہ وہ کنٹریز تھے, چند ایگزامپلز ہیں کہ جب وہاں پہ یہ دیکھا گیا کہ ٹرانس فیٹ کی پالیسیز پہ عمل درآمد کے بعد کیا فوائد ہوئے, تو وہاں پہ یہ دیکھا گیا کہ خاطر خواہ ان ممالک کے اندر خوراک کے اندر ٹرانس فیٹ کی جو موجودگی ہے وہ بھی کم ہوئی ہے. اس کے نتیجے میں جو بیماریاں ہیں, نان کمیونیکیبل ڈیزیزز ہیں, دل کی بیماریاں یا دیگر بیماریاں ہیں, سٹروک ہے, ان میں بھی کمی دیکھی گئی. اور فائنینشلی بھی ان کنٹریز میں الٹیمیٹلی ان بیماریوں کا ایک بہت بڑا فائنینشیل برڈن بھی ہے جو ریڈیوسڈ پروڈکٹیوٹی کی فارم میں, ایئرز آف لائف لاسٹ کی فارم میں, اور اکانومک جو لاسز ہیں اس کی فارم میں ہوتا ہے. تو وہاں پہ بھی کمی دیکھی گئی. تو یہ بنیادی طور پر ٹیسٹڈ پالیسیز ہیں جو کہ بہت افیکٹو ہیں.
अच्छा मुनव्वर साहब, जैसा कि आपने बताया कि WHO की जो पॉलिसी रिकमेंडेशन है उसका जो पहला स्टेप है, यानी कि 2% लिमिट लगानी है हम लोगों ने ITF पे, वो पाकिस्तान अचीव कर चुका है। तो इसके बारे में आपकी क्या राय है कि क्या हम पाकिस्तान को कॉन्टेक्स्ट में क्या हमें PHO बैन पर मूव करना चाहिए, और अगर हाँ तो क्यों, क्या रीज़न है उसकी? बहुत अच्छा सवाल है मानूर। ये पाकिस्तान एक क्लासिक एग्जाम्पल है कि जहाँ पे पाकिस्तान को हाइब्रिड अप्रोच अडॉप्ट करनी चाहिए। पाकिस्तान में अच्छी प्रोग्रेस हुई है, 2% लिमिट जो है टोटल फैट का, ट्रांस फैट का लगा दिया गया, और ये एक मैं समझता हूँ कि ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को और रेगुलेटरी बॉडीज़ को भी, जो चाहे नेशनल या प्रोविंशियल रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं उनके लिए ये, और सिविल सोसाइटी के लिए, और कंज्यूमर सबसे बड़ी बात है उनके लिए, ये बहुत एक अच्छा एहसन, एक उनके लिए मैं मुबारकबाद भी देता हूँ इस कामयाबी के ऊपर। लेकिन इसके साथ साथ हमें, अगर हम ये देखें तो पाकिस्तान एक क्लासिक एग्जाम्पल है कि जिसको PHO भी बैन करना चाहिए। उसकी वजूहात ये हैं कि PHO जो है वो सिंगल लार्जेस्ट सोर्स है ट्रांस फैटी एसिड का, और क्योंकि हमारे कंट्री के अंदर बहुत सारी स्ट्रीट फूड भी जो है वो इस्तेमाल की जाती हैं, आल्दो ये स्ट्रीट फूड इस रेगुलेशन के अंदर कवर हैं, लेकिन उनको रेगुलर बेसिस के ऊपर मॉनिटर करना हमारी प्रोविंशियल फूड अथॉरिटीज़ की जो कैपेसिटी है वो लिमिटेड है। कुछ फूड अथॉरिटीज़ जो हैं वो अभी सिर्फ एक या चंद डिस्ट्रिक्ट तक महदूद हैं, और कुछ जो फूड अथॉरिटीज़ हैं वो मुकम्मल तौर पर अपने प्रोविंसेस को अभी कवर नहीं कर पा रही। इसके अलावा उनकी जो टेक्निकल कैपेसिटीज़ हैं, ह्यूमन कैपेसिटीज़ हैं, उनके भी चैलेंजेस हैं। तो इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि हम ऐसी स्मार्ट अप्रोचेस को देखें, और फिर हम जब ये जानते हैं कि जो प्रॉब्लम की रूट कॉज है वो क्या है, तो वो पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल है, और उसके अलावा ये मोस्टली जो पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल है वो पाकिस्तान में मुकामी तौर पर तैयार किया जाता है। तो इसका मतलब ये है कि हमारे यहाँ जहाँ पे मकामी तौर पर तैयार करदा प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे मकामी तौर पर सोल्यूशन भी मौजूद है कि हम अगर PHO को बैन कर लेते हैं तो इससे खुराक के अंदर बड़ी मिकदार में जो ट्रांस फैटी एसिड्स हैं उनके खतरे को जो है वो रोका जा सकता है। तो इसके अलावा जब हम और मजीद देखते हैं इसी अमल में, तो ट्रांस फैटी एसिड का जब बड़ा सोर्स खत्म हो जाएगा, और पाकिस्तान में तकरीबन कुछ 150 के करीब ऐसी जो है वो कारखाने हैं जो ट्रांस फैटी एसिड की प्रोडक्शन जो है वो करते हैं, या जिससे PHO बनता है, जिसके नतीजे में ट्रांस फैटी एसिड फूड की सप्लाई चेन में शामिल होता है। तो ये बड़ा छोटा नंबर है, इनको बड़े आसानी से मॉनिटर किया जा सकता है, और इससे जो फूड अथॉरिटीज जो है वो ज्यादा स्ट्रेटेजिकली अपनी एफर्ट को प्लान कर सकती हैं, और फिर उनकी एक प्रायोरिटाइज कर सकती हैं कि उन्होंने बाकी जो फूड सप्लाई है उसमें से जहां पे वो 2% लिमिट उन्होंने इन्फोर्स करनी है, तो वहां पे उनके पास प्रायोरिटी सेट कर सकती हैं। तो इससे एक स्ट्रेटेजिक अप्रोच होगी, एक आसान अमल के जरिए इसको ज्यादा बेहतर तरीके से और फिर फास्ट ट्रैक किया जा सकता है जो एलिमिनेशन है ट्रांस फैटी एसिड की, PHO को बैन करके जो पूरा अमल है फूड सप्लाई को PHOs को बैन करके ट्रांस फैट से पाक करने के लिए, इसको जो है वो एक फास्ट ट्रैक बेसिस के ऊपर जो काम किया जा सकता है, जिसके अल्टीमेटली हेल्थ बेनिफिट्स हैं। और अगर ये प्रोसेस डिले होता है, मैं आपको सिर्फ चंद हकाइक भी आपके सामने रख लूं, अगर ये प्रोसेस डिले होता है, फॉर एग्जांपल हम 3 से 4 साल इसको डिले कर लेते हैं, तो इससे तकरीबन 45,000 से जायद अमवात अगले 3 या 4 साल में हो जाएंगी, अगर ट्रांस फैटी एसिड के यही लेवल हमारी खुराक के अंदर मौजूद होते हैं। उसके अलावा जो इसका एक इकोनॉमिक बर्डन है, तकरीबन 1.3 ट्रिलियन US$ के बराबर जो प्रोडक्टिविटी लॉसेस होंगे, और तकरीबन 1 मिलियन के करीब ईयर्स ऑफ जो है वो लाइफ लॉस्ट जो है वो हो जाएंगी, जिसको प्रिवेंट किया जा सकता है। तो इसका मतलब है कि जितना हम फास्ट ट्रैक बेसिस के ऊपर जो है वो ट्रांस फैटी एसिड्स को अपनी सप्लाई चेन से निकालेंगे, तो उतना ही तेजी से हमारे हेल्थ और इकोनॉमी को बड़े क्लियर और टेंजिबल बेनिफिट्स होंगे। अच्छा मुनव्वर साहब, मैं आपसे बस एंड पे ये जानना चाहूँगी कि PHO को पाकिस्तान में बैन करने और ट्रांस फैट्स को यहाँ से मुकम्मल तौर पे हमारे मुल्क से, ताकि ये हमारे फूड सप्लाई में से निकल जाए, इसके लिए आपके ख्याल में क्या की रिकमेंडेशंस हो सकती हैं? क्या आपको लगता है कि हमारा क्या एज अ मुल्क हमारा वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है? देखिए, हमें दो जो है वो तरफा स्ट्रेटेजी अडॉप्ट करनी होगी, 2 pronged स्ट्रेटेजी जो है। पहली जो स्ट्रेटेजी है उसके अंदर हमें पार्शली हाइड्रोजनेटेड ऑयल
کو جو ہے وہ بین کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ انشور کرنا ہے کہ جو فوڈ اتھارٹیز ہیں ان کی کیپیسٹی اسٹرینتھن ہو، ہیومن کیپیسٹی بھی، اور اس کے بعد ان کی جو لیبارٹری یا اکوپمنٹ کی کیپیسٹی ہے وہ بھی اسٹرینتھن ہو، اور وہ اس کو انفورس کر سکیں۔ ابھی بھی کچھ فوڈ اتھارٹیز ہیں، یہ ایک اچھی بات ہے کہ اسٹینڈرڈ کے آنے کے بعد فوڈ اتھارٹیز نے آلریڈی اس کے اوپر جو ہے وہ انفورسمنٹ کا کام شروع کر دیا، جس کام کو اور مزید اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے، جس سے جو ہے وہ فوڈ ایک آلریڈی جو ہے ایک امپیکٹ آنا شروع ہو گیا۔ جو مختلف تحقیقاتی رپورٹس ہیں یہ بتاتی ہیں کہ پاکستان میں جو فوڈ سپلائی ہے اس میں ٹرانس فیٹی ایسڈ کی جو ہے وہ موجودگی میں کمی واقع ہوئی ہے، جو کہ ایک بہت اچھا اور مثبت سائن ہے، جس میں ہماری فوڈ اتھارٹیز کو بھی بہت کریڈٹ جاتا ہے۔ لیکن اس عمل کو مزید مضبوط کرنے کی ضرورت ہے اور فاسٹ ٹریک کرنے کی ضرورت ہے، جس کے لیے ہمیں ایک جانب فوڈ اتھارٹیز کی کیپیسٹی اسٹرینتھن کرنی ہے، کنزیومر کو اویئر کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو پروونشل گورنمنٹس ہیں ان کو تھرو پارلیمنٹ کے جو ایک لیجسلیٹو بین جو ہے وہ امپوز کرنا ہے، اور ایون جو فیڈرلی ایڈمنسٹریٹڈ ایریاز ہیں یا اسلام آباد کیپٹل کے انڈر جو ٹیریٹریز کور ہوتی ہیں وہاں پہ بھی ایک نیشنل لیول کا جو بین ہے وہ تھرو پارلیمنٹ جو ہے وہ لانا ہے۔ اب یہ اگر قانون سازی بھی کر دی جاتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو نیشنل سٹینڈرڈ جو آلریڈی موجود ہیں ان کے اوپر ایک ایفیکٹو طریقے سے انفورسمنٹ کی جاتی ہے تو اس سے کافی فاسٹ ٹریک کرنے میں مدد ملے گی۔ دوسری بات ایک اور امپورٹنٹ ہے جس کو ہمیں سامنے رکھنا چاہیے کہ عام طور پر جو ہیلدیئر آپشنز ہیں وہ بھی لمیٹڈ ہیں۔ ایسے سچویشن کے اندر یہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم کنزیومر کو امپاور کریں کہ وہ یہ جان سکیں کہ جس خوراک کو وہ استعمال کر رہے ہیں ان کے اندر جو نیوٹرنٹ آف کنسرنز موجود ہیں یا جو ہے وہ کون سی خوراک ہیں جس میں اس طرح کے جو انگریڈینٹ آف پبلک ہیلتھ کنسرن موجود ہیں۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ ایسی خوراک کے اوپر فرنٹ آف پیک نیوٹریشن لیبلنگ یا وارننگ سائنز لگائے جائیں، کہ ایسے وارننگ سائن کہ جس سے بہت آسانی سے یہ پتہ چل سکے اس خوراک کا کہ جس میں ٹرانس فیٹی ایسڈ، سیچوریٹڈ فیٹ، شوگر یا سالٹ موجود ہو یا نان شوگر سویٹنرز موجود ہوں۔ تو کنزیومر کو امپاور کرنے کا یہ طریقہ بھی جو ہے وہ بہت افیکٹو ثابت ہوا ہے۔ تو پاکستان کے لیے یہ 3-4 کی ریکمنڈیشنز ہیں، اور اس سے کافی حد تک جو ہے خوراک سے ہونے والی نان کمیونیکیبل ڈیزیزز کو کم کرنے میں ایک سگنیفیکنٹ پروگرس کی جا سکتی ہے۔ تھینک یو سو مچ منور صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا اور آپ کی قیمتی ایکسپرٹ رائے کا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے آج کی اس ایپیسوڈ سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور آئندہ آپ کیا خوراک لیں گے ایز اے کنزیومر، جیسا کہ منور صاحب نے بھی بتایا کہ آپ آئندہ جو ہے اپنی خوراک میں کس طرح بہتری لا سکتے ہیں۔ مزید اس طرح کی نیوٹریشن اور ہیلتھ ریلیٹڈ ایپیسوڈز کے ساتھ میں دوبارہ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔